अस्सलामु अलैकुम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का टॉपिक अला मनहाजुन नबुव्वा जो हम इस्तिलाहें इस्तेमाल करते हैं उनके बारे में है कि आया कि वो इस्तिलाहें इस्तेमाल करनी चाहिए अब हमें, या कि हमें काम करना चाहिए जो अला मनहाजुन नबुव्वा है। सबसे पहले तमाम मुस्लिमीन भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। उसके बाद फ़ला इज़्ज़त लिल्लाहि जमीआ व रसूलिही व तुअज़्ज़िरू व तुवक्किर, सारी की सारी इज़्ज़त अल्लाह की है और उसके रसूल की ताज़ीम और तौक़ीर के साथ अपने कलाम का आगाज़ करते हैं कि सबसे पहले जो अहमियत की हामिल चीज़ है उसमें ये है कि जो इस्तिलाहें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात तैयबा में स्पेसिफ़िकली अपने लिए इस्तेमाल कर गए या हमने उनके लिए कर ली, वो हमारे लिए एक नमूना है और हम उनको दूसरे आम लोगों पर यानी अगर इस्तेमाल करना चाहें तो करने का हक़ रखते हैं, हमारे लिए आइडियल हैं। लेकिन अगर हमारे इस्तिलाह का सियाक़ो सवाक़ आपस में नहीं मिलता मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, जो उनका सियाक़ो सवाक़ उनकी बात के साथ था जिसकी वजह से हम उनकी इस्तिलाह इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो इस्तिलाह यानी कि एक गलत फ़ेल होगा। इस्लाम के अंदर उसकी इजाज़त नहीं है। जैसे सादक और अमीन की इस्तिलाह हमारे पार्लियामेंट में इस्तेमाल हो रही है और कोई मौलवी आलिम दीन बोलता नहीं है इसके ख़िलाफ़, कोई यानी आवाज़ नहीं उठती इसके ख़िलाफ़ कि भाई सादक और अमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक स्पेसिफ़िक उनकी क्वालिटी थी। तो वो भी सादक और अमीन तो उनको यानी कि मुशरिकीन मक्का ने कहा था जब वो पहली मर्तबा खड़े होकर उन्होंने कहा कि अगर मैं कहूँ कि पहाड़ी के पीछे से एक फ़ौज आ रही है तो आपका उसके बारे में क्या ख़्याल होगा, तो उन्होंने कहा कि आप शुरू से ही हमारे दरमियान रहे हैं, आप सच्चे हैं, आप सादिक हैं और सादक अमीन के कौल से यानी मशहूर हैं हमारे दरमियान इस बात से। तो इसलिए इस बात की हम गारंटी देते हैं कि वाकई फ़ौज आती होगी। लेकिन जब उसके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की वहदानियत की दावत शुरू की तो वही सादक अमीन शेब अबी तालिब के पत्थर भी उसने खाए, उसी सादक अमीन के सर के ऊपर ओजड़ियाँ भी रखी गईं, ताइफ के अंदर वादी के अंदर पाँव भी लहूलुहान करने पड़े। उसी सादक अमीन के साथ क्या सलूक हुआ, उन्हीं कुरैश मक्का ने क्या सलूक किया शेब अबी तालिब की घाटी में। तो वो जो इस्तिलाहें हम इस्तेमाल करते हैं सादक अमीन की, सुलह हुदैबिया की, फ़तेह मुबीन की, अफ़गानिस्तान की जैसे कोई फ़तेह मिल जाती है तो तक़सीम उम्मत की हालत में हैं हम, हमारा सियाक़ो सवाक़ मोहम्मद रसूलुल्लाह से बिल्कुल नहीं मिलता। तो ऐसी हालत में बहुत सी इस्तिलाहें हम इस्तेमाल करते हैं जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उस वक़्त इज्तमाइयत की कैफ़ियत में जो इस्तेमाल की और तफ़र्रुक़ की हालत में उम्मत नहीं थी, तो वो उनका सियाक़ो सवाक़ ही नहीं बनता। रियासत मदीना का कोई सियाक़ो सवाक़ नहीं बनता। भाई अगर आप रियासत मदीना का सियाक़ो सवाक़ आइडियल के तौर पर बना रहे हो कि हम एक ऐसी रियासत बनाना चाहते हैं मदीने जैसे पहले मदीना बनी थी, तो उसके बाद यानी कि हम उसको आगे इंट्रोडक्शन कराना चाहते हैं, हमारा ख़्याल नेक नीयती है, लेकिन भाई सियाक़ो सवाक़ नहीं मिलता। क्योंकि जब रियासत मदीना बनी उस वक़्त यानी कि एक ही रियासत थी इस्लामी, पूरी इस्लामिक वर्ल्ड में। तो वो रियासत मदीना बनी, उसकी एक एक कदम पर कुरान की आयात का नुज़ूल हुआ और वो रियासत बनी, तकमील पाई। तो उस वक़्त कोई और गैर इस्लामी रियासत तो क्या यानी कोई इस्लामी रियासत और नहीं थी, गैर इस्लामी तो बहुत सी थी, इस्लामी रियासत कोई नहीं थी। अब इस्लाम की तकसीम हो चुकी है, हम
بالکل گھٹیا قسم کے حالات میں ہیں، فتنے کے حالات میں ہیں، اور وہ مثالیں استعمال کر رہے ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کانہ بنیانً مخصوص کی، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم والے ساتھیوں کی مثالیں اور ان کے کارنامے اور ان کی سندیں ہم لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان اصطلاحوں کو ہم استعمال کرتے ہیں، اور ہمارا سیاق و سباق ان سے ملتا نہیں۔ فرض کیا گراؤنڈ ریالٹی نہیں ملتی، یعنی ہم اگر پاکستان کو ریاست مدینہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو باقی جو اسلامی ریاستیں ہیں وہ کیا یعنی کہ مکہ ہے، یا آپ نے بعد میں ان کو فتح مکہ کرنا ہے، یا آپ نے اس اسلامی ریاست کو جو آپ نے بنائی ہے اس کو اب فتنے کے دور میں تقسیم ہے، اس کو لے کے آگے کیسے چلنا ہے؟ اس کو کیا آپ ریاست مدینہ کہیں گے تو آگے لے کے جا سکیں گے؟ کیا اس کا سیاق و سباق اس سے ملتا ہے؟ وہ امن کی حالت میں تھے، امامت کی حالت میں تھے، وحدت کی حالت میں تھے، ہم خوف کی حالت میں ہیں، اور ہم شرک کی حالت میں ہیں، اللہ کی بندگی کی حالت میں نہیں ہیں، طاغوت کی حالت میں ہیں، یعنی کہ اس کی پیروی کر رہے ہیں۔ تو ہم وہ اصطلاحیں استعمال کریں کہ جو محمد رسول اللہ جیسی پاک ہستی نے یعنی کہ ایک اصطلاحیں اپنے لیے مقرر کی اور بنائیں، اور لوگوں نے بھی مانی اور وہ تسلیم ہوئی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ سراسر دین کے ساتھ ناانصافی ہے، اور جو اہل دین اہل علم اپنے آپ کو کہتے ہیں ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ وہ یعنی کہ اتنے یہ ہے کہ افسوس ہے ان پر کہ کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا کہ ان کو ان معنوں کی، ان مفہوم کی، ان باتوں کی دین کے بارے میں فہم ہی اڑ چکی ہے۔ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دین کس کو کہتے ہیں، دین کیا چیز ہے، دین کے کیا اصول ہیں، دین کے کیا قوانین ہیں، کیا مسائل ہیں، دین کیسے ہے، دین کس کو کہتے ہیں، اس کے بارے میں انہیں پتہ نہیں ہے بالکل۔ یعنی کہ وہ بنے بنائے اسلام کی مثالیں دے کر وہ اسی لیے تو وہ یہ اصطلاحیں استعمال کر رہے ہیں کہ اسلام بنا ہوا ہے پہلے سے، بس ایک صادق اور امین کی ضرورت ہے۔ جماعت اسلامی تو سراج الحق کو اپنے امیر کو کہتی تھی پہلے کہ یہ صادق اور امین ہے۔ بھئی صادق اور امین تو مشرکین مکہ نے کہا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ صادق اور امین ہیں۔ پھر مشرکین مکہ پارلیمنٹ میں یا باقی جماعت اسلامی مشرکین مکہ بنے نا، اور سراج الحق کہے جی میں صادق اور امین ہوں، اور وہی مثال دہرائے اور ہم ان کو کہیں کہ یہ صادق اور امین ہے۔ جب سیاق و سباق ہی کسی قسم کا نہیں ملتا تو پھر ہم کیوں وہ اصطلاحیں استعمال کرتے ہیں کہ ہم دنیا دار ہو گئے ہیں، ہم اسلام سے دور ہو گئے ہیں، اسلام کی بنیادی اصول قوانین سے ناواقف ہو گئے ہیں، اور یعنی کہ ایک اسلام کو مذاق سمجھا ہوا ہے۔ انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی۔ میرا کام اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کا ہے۔ میرا مقصد امت کی وحدت، خدمت اور خیر کا کام شرعی نسبت کی بنیاد پر، جس کو ہم مسلمین کہتے ہیں، مدد مسلمین کے نظام کے ذریعے ہے۔ انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی۔ نسبت، وحدت، خدمت، خیر کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔